बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक बराह रास्त PTV न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज अब से कुछ देर कबल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने कौम से खिताब किया और जो मौजूदा सूरत हाल है इसका सियाक़ो सबाक और माजी की सूरत हाल और साथ में ये भी बता दिया कि हुकूमत इस हवाले से अब क्या सोच रखती है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कौम से खिताब में कहा कि इमरान साहब यानी कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान न्याज़ी साहब के दौर में केस नहीं फेस देखा जाता था और सियासी इंतकामी कार्रवाइयों के हवाले से उस वक़्त के वज़ीर एक दिन कबल ही बता देते थे कि फ़लाँ अपोजिशन रहनुमा जो है उसकी गिरफ़्तारी अमल में आएगी और अगले ही दिन उनकी गिरफ़्तारी हो जाया करती थी। उन्होंने कहा कि हमारी जो सियासी माज़ी है वो तल्ख़ है और सियासी इंतकामी कार्रवाइयों का जो मंतकी अंजाम है वो कभी अच्छा नहीं होता। उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब को अल-कादिर ट्रस्ट केस में मुबैना बदनवानी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस गिरफ्तारी को कानूनी करार दिया है। उन्होंने कहा कि किसी की गिरफ्तारी पर खुशी नहीं मनानी चाहिए, लेकिन अगर गिरफ्तारी होती है तो उसके बाद लीडरशिप का रोल होता है कि वो अपनी जो कारकुनान हैं जो मुश्तिल हुए होते हैं उनको कैसे सही राह पर डालें और उनको कहा जाए कि वो अगर एहतजाज भी कर रहे हैं तो वो पुरअमन अंदाज में करें। लेकिन उन्होंने कहा कि इसके बरक्स हमने देखा कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुश्तिल कारकुनान हैं उन्होंने जलाओ घेराव के वाक़यात किए और अहम फ़ौजी तनसीबात, कोर कमांडर के घर, पेशावर में रेडियो पाकिस्तान, इसके अलावा ईदी की एम्बुलेंस, इन तमाम हसास मुकामात को, इन तमाम जगहों को नज़र आतिश किया। और इसके अलावा इस्लामाबाद की अगर बात करें तो श्रीनगर हाईवे जो मेन आर्टरी है इस्लामाबाद की, उस पर भी जलाओ घेराव की वारदातें की। उन्होंने मुतनब्बे किया और वार्निंग दी उन तमाम मुश्तिल हजूम को कि अगर इस तरह की कार्रवाइयाँ नहीं रोकी गईं तो फिर रियासत पाकिस्तान आनी हाथों से ऐसे किरदारों से निपटेगी। आप ये तस्वीर देख सकते हैं, रेडियो पाकिस्तान जो पेशावर के महल वकूफ़ से वाकिफ़ है, मेरा खुद जाने का भी वहाँ पर इत्तेफाक हुआ। एक तारीख़ी इमारत है और उसको आज उसमें धावा बोला गया और उसमें APP का जो दफ्तर था उसको नज़र आतिश कर दिया गया। ये आप वो विजुअल्स देख सकते हैं हमारी PTV स्क्रीन पर। फिर साथ में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने यह भी कहा कि ऐसे काम किए गए जो 75 साल तारीख़ में नहीं किए गए। आज इस हवाले से ISPR की जानिब से भी बड़ा सख्त रद्द अमल आया और ISPR में के एलामिये में कहा गया कि 9 मई एक स्याह बाप के तौर पे याद किया जाएगा जब अहम फ़ौजी तनसीबात पर हमले किए गए, फ़ौजियों के ख़िलाफ़ नारेबाजी की गई और अफ़वाज पाकिस्तान ने बड़े तहम्मुल और बर्दाश्त का मुज़ाहरा किया। ISPR के एलामिये में कहा गया कि एक मुनज़्ज़म तरीके से ये सारी वारदातें डाली गई और सियासी लबादे में उड़े हुए बलवाई और दहशतगर्द अनासिर ने इस तरह के हमले किए। साथ में ये भी कहा गया कि इस तरह के अगर हमले किए गए तो अब उनसे बहुत सख्ती से निपटा जाएगा। सारी सूरत का आज की नशिस्त में हम अहाता करेंगे। कल भी हमने शो किया था, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को अल-कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार किया गया। आज उनका 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी मंजूर कर लिया गया और तोशाखाना केस में उन पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई। इमरान खान साहब जो हैं कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए थे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से इनकी गिरफ्तारी अमल में आई थी। इन तमाम नुकात पर गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किए एमिनेंट पर्सनैलिटीज़ ने, बड़े मौजू हैं इस सब्जेक्ट के हवाले से। हम बहुत शुक्रगुजार हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सेनेटर अब्दुल कयूम साहब का कि उन्होंने आज हमारे प्रोग्राम में दावत को कबूल किया एंड ही हैज़ मेड इट टू आवर स्टूडियोज़, जो कि काफ़ी कठिन काम है क्योंकि ज़रबत है जिस तरह के हालात है, रेड जोन में एंट्री एग्जिट भी बड़ी रिस्ट्रिक्टेड है। सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। हमें ज्वाइन किए शौकत पराचा साहब ने, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, अपना शो करते हैं आज न्यूज़ पे, ब्यूरो चीफ हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया शौकत पराचा साहब। हमें ज्वाइन किया पेशावर से महमूद जान बाबर साहब ने बजरिया स्काइप, चूँकि आज पेशावर में दिन भर जिस तरह के मनाजिर है और रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग का जो हमने आपको हवाला दिया तो उनसे हम जानेंगे, इसका अपडेट लेंगे। और कामरान शाहिद साहब दुनिया न्यूज़ के बड़े मारूफ एंकर हैं, प्रोग्राम एट द फ्रंट के होस्ट हैं, हमारे दोस्त भी हैं और आज कोर कमांडर लाहौर के घर में जो कल का वाक़यात हुए मैं देख रहा था, इन्होंने फिल्म बंदी भी की और उस पर कमेंट भी कर रहे थे। कामरान शाहिद साहब को भी वेलकम करते हैं, तमाम मौजूद मेहमानों को फॉर्मल वेलकम। आप लोगों की इजाजत से कामरान शाहिद साहब आप हैं हमारे साथ? जी अनवर भाई, क्या हालात, खैरियत से? अल्लाह का फजल। कामरान मुझे बताइएगा, चूंकि अब प्राइम मिनिस्टर साहब की तकरीर का भी मैंने हवाला दिया, ISPR की प्रेस रिलीज का भी मैंने अहाता किया, आज आप मौजूद थे, आपने खुद वो मनाजिर देखे। मैं चाहूंगा पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के व्यूअर्स के साथ शेयर कीजिएगा क्या हालात थे। ये जिना हाउस के नाम से बिल्डिंग पे लिखा हुआ था, कायद आज़म का पहले रिहाइश गाह होती थी, आजकल कोर कमांडर लाहौर साहब वहाँ रह रहे हैं।
کس طرح حملہ ہوا؟ پی ٹی آئی کی قیادت کہہ رہی ہے کہ یہ ہمارے کارکنان نہیں تھے. کچھ مبینہ آڈیو لیکس بھی آئی ہوئی ہیں اعجاز چودھری صاحب کی, اس کے علاوہ یاسمین راشد صاحبہ کی. کیا کہیں گے کامران شاہد صاحب؟ انوار صاحب ایکچولی بات یہ ہے کہ دو حصے آپ کے سوال کے. پہلا تو یہ جو میں نے وہاں جا کے دیکھا تو وہ لگ تو ایسے رہا تھا کہ جیسے کوئی ڈاکوؤں نے جو ہے نا وہ بلکہ دہشت گردوں نے کسی جگہ پہ حملہ کیا, اور وہ زمین تک جو ہے اس کے پتھر تک جو ہے وہ اکھاڑے ہوئے تھے, چھتوں کو پھاڑ دیا ہوا تھا آگ لگا کے, فرنیچر نام کی بات کوئی چیز نہیں تھی, اور بلڈنگ کو توڑ دیا ہوا تھا. اب لیکن بات یہ کہ یہ ہمارے پاکستانی بھائی ہیں, چاہے آپ ہم اس کو شہر پسند کہہ لیں, پی ٹی آئی کا ورکر کہہ لیں, جو بھی کہہ لیں, ہے تو یہ پاکستانی. تو سوال میں نے اس پروگرام کے توسط سے بھی یہ کیا, اور آپ کے کسی بھی نیوز کے توسط سے بھی یہ سوال ہے, یہ پروٹیسٹ اپنی جگہ پہ ہے, لوگوں کے جذبات اگر بھڑکے ہوئے ہیں, عمران خان صاحب سے جذباتی وابستگی ہے لوگوں کی, اس کی ہم قدر کرتے ہیں. سوال یہ پوچھا جانا چاہیے صرف کہ بھائی یہ پروٹیسٹ جو ہو رہا ہے یہ عمران خان صاحب کی گرفتاری کے لیے ہو رہا ہے, یہ گرفتاری کیوں ہوئی ہے؟ یہ گرفتاری اس لیے ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب نے جواب دے رہا ہے کہ 60 ارب روپیہ انہوں نے ایک بزنس ٹائکون کو کیوں دیا بینگ پرائم منسٹر. وہ پیسہ جو نیشنل کرائم ایجنسی نے اور حکومت برطانیہ نے اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ٹرانزیکشن میں حکومت پاکستان کو دیا تھا. سوال صرف یہ پوچھ رہا ہے, پی ٹی آئی کے ورکر سے بھی پوچھ رہا ہے, عمران صاحب سے, میڈیا نے بھی پوچھ رہا ہے, اور ان کی پارٹی نے بھی پوچھ رہا ہے, یہ 60 ارب آپ نے ایک بزنس ٹائکون کو کیوں دیا؟ اس کا جواب اگر مل جائے گا تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اور عمران صاحب کے جو ورکرز ہیں ان کو مشکل ہونے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے, بندیال صاحب موجود ہیں, سپریم کورٹ آزاد ہے, آپ سپریم کورٹ میں جا بھی چکے ہیں, وہاں جا کے بتا دیں گے کہ بھائی ہم نے 60 ارب روپیہ اس لیے دیا. اس کی کوئی اگر قانونی جواب ہوگا آپ باعزت گھری ہو کے باہر آ جائیں گے. یہ پاکستان میں پہلی دفعہ تو کوئی گرفتاری نہیں ہوئی, یہاں تو نواز شریف صاحب بھی گرفتار ہوئے, شہباز شریف صاحب بھی گرفتار ہوئے, غداری صاحب بھی گرفتار ہوئے. پاکستان میں گرفتاریاں ہوتی ہیں, جائز ہوتی ہیں, ناجائز ہوتی ہیں, اس پہ ہم بحث لمبی کر سکتے ہیں, لیکن گرفتاری تو پہلی گرفتاری نہیں ہوئی. یا حسین شیخ سربندی, لیکن وہ قطع کلامی کے لیے معذرت, پی ٹی آئی کہتے تھے نا عمران خان صاحب ریڈ لائن ہے, تو وہ ریڈ لائن کراس کی گئی ہے کامران صاحب, اس وجہ سے شاید زیادہ بلو بیک آ رہا ہے. بات یہ ہے کہ پاکستان کی ریڈ لائن جو ہے وہ پاکستان کی ٹیکس, پاکستان کا خزانہ ہے. جواب دیا جائے کہ 60 ارب روپیہ کیوں دیا ہے بزنس ٹائکون کو عمران خان صاحب نے بینگ اے پرائم منسٹر, یہ سب سے بڑی ریڈ لائن ہے. ان کا منصب جو ہے وہ امین ہے ہمارے پیسوں کے. ریڈ لائن یہ ہے کہ انہوں نے یہ جواب دینا, اور اب مجھے نہیں پتا کہ ان کے پاس جواب ہے یا نہیں. آج انہوں نے جو میڈیا میں جو گفتگو آئی, آپ ظاہر بات ہے باخبر ہیں, ان پہ انہوں نے کہا یہ کابینہ کا فیصلہ تھا, عمران خان صاحب نے جو پوزیشن لی ہے اس کیس میں. اس پہ دو چیزیں, ایک تو کابینہ کے ہیڈ ہے عمران خان, بینگ اے پرائم منسٹر, یہ پرائم ذمہ داری ان کی ہے, اور اگر یہ کابینہ کا فیصلہ تھا تو کابینہ اور پرائم منسٹر دونوں کو جواب دینا چاہیے کہ 60 ارب آپ نے قومی خزانے کا, آپ کو کابینہ بنایا ہم نے, ہمارے پیسوں سے آپ ایم ایل اے کی سیلری جاتی ہے, ہمارے پیسوں سے منسٹر کے پروٹوکول چلتے ہیں, تو کابینہ جواب دے پرائم منسٹر عمران خان کہ 60 ارب روپیہ کیوں دیا ہے بزنس ٹائکون کو. بھائی یہ اصل سوال ہے, یہ بہت اہم سوال ہے. یہ مجھے بتائے گا, یہ تو آپ کی بات ٹھیک ہے, کور کمانڈر لاہور کے گھر کو کیوں کر نشانہ بنایا گیا؟ میں یہ جاننا چاہوں توپوں کا رخ اس طرف کیوں تھا؟ یہ تو ایک دیکھیں پراپر پلاننگ کی ہے. ہمارے سامنے ڈاکٹر یاسمین صاحبہ کی ویڈیو بھی آ چکی ہے, وہ بھی یہ کہہ رہی تھی اپنے ورکرز کو کہ جی ہم نے وہیں پہ جانا ہے. تو وہ تو ایک سینسٹیو جگہ ہے نا. آج آئی ایس پی آر نے اعلامیہ پڑھ کیا ہوگا کہ پلاننگ یہ تھی کہ فوج کو مشتعل کیا جائے, کہ سینسٹیو انسٹالمنٹ پہ حملہ کیا جائے, اور آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہم نے اپنے ایجنٹ اور اپنی ساکھ کی بھی پرواہ نہیں کی, ہم نے ریئیکٹ نہیں کیا. سازش یہ تھی کہ ہم پہ اٹیک کیا جائے, وہ بھی اٹیک کرنے والے بھی پاکستانی ہیں. اگر فوج یہاں سے ریئیکٹ کرتی, کور کمانڈر کی طرف سے, ان کے گھر کی طرف سے فائرنگ کی جاتی, تو پاکستانی مرتے. تو آپ سوچے آج کتنا بڑا اسکینڈل یا کتنا بڑا ایک سامنا ہوتا کہ جی فوج کی گولیاں لگنے سے پاکستانی جو ہے وہ دنیا چلے گئے. تو ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ فوج نے بڑی بردباری کا مظاہرہ کیا, ان کی ساکھ پہ حملہ ہوا, ان کی جسم پہ حملہ ہوا, پہ حملہ ہوا, انہوں نے کاؤنٹر اٹیک کیا, ریسٹرینٹ شو کی ہے. اس کو تو ہمیں بہت اپریشیٹ کرنا چاہیے. کہ میرے آپ کے گھر پہ بھی حملہ ہو, ہمارے پاس بھی گارڈ ہو, تو ہم کیا ڈیفینس میں کہہ کے کبھی چلا دو, لیکن انہوں نے نہیں چلایا, انہوں نے اپنی ساکھ کو کمپرومائز کیا. تو یہ بڑا سا ایک سازش ہے کہ پاکستانیوں سے اٹیک کروایا جائے, کچھ 100 پاکستانیوں سے, تاکہ پرووکیشن ہو, فوج ریئیکٹ کرے, گولی چلے, اور یہ ایک بہت بڑی ٹریجڈی بن جائے. پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان کو کہہ کے دیکھے جی آپ لوگ
فوج نے یہ بڑی اہم نقطہ آپ نے اٹھایا کامران شاہد صاحب، میرے ساتھ ہی رہے گا. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبد القیوم، آپ سے میں سے جاننا چاہوں گا چونکہ کور کمانڈر کے گھر کی بات ہوئی، آپ خود بھی ماشاءاللہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ہوئے ہیں، آپ کو اس بلڈنگ کی اہمیت کا بھی اندازہ ضرور ہوگا، چونکہ آج بیان بھی کیا جا رہا تھا. ساتھ پہ ہم نے دیکھا سرگودا میں بھی جو وہ سرگودا بیس کے باہر جو جہاز لگا ہے اس کو نظر آتش کیا گیا. تو سر یہ اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ عمران خان صاحب تو ظاہر بات ہے ان کا ایک نیشنل سٹیچر بھی رہا ہے، کرکٹ ہیرو بھی رہے ہیں، پاکستان کے سابق وزیر اعظم بھی رہے ہیں، اور اپنے دور میں تو ان کے بڑے اچھے تعلقات بھی تھے. وہ بعد میں پھر جنرل باجوہ کے ساتھ بگاڑ آ گیا. نوبت یہاں کیوں کر آن پہنچی؟ دیکھیں یہ جو آئی ایس پی آر نے کہا ہے نا سر، بات وہی ہے کہ آج یہ ایک سیاہ باپ ہم نے رقم کیا ہے، اور یہ آج نہیں کیا، یہ شروع ہو رہا ہے 2014 سے، جب آپ نے چائنیز پریزیڈنٹ کے وزٹ کو روکا اور کوئی سو موٹو ایکشن نہیں تھا، اور پارلیمنٹ کے دروازے بھی بند تھے، کورٹس کے اندر بھی ججز بیک ڈور سے جا رہے تھے، کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا اس وقت، آپ نے دیکھا. جی. اور کور ہیڈ کوارٹر پہ حملہ کیوں ہوا؟ اس کی وجہ بھی بالکل ظاہر ہے کہ جب تو 2018 کے الیکشنز ہوئے، اس وقت تو وہ کہہ رہے تھے آ رہے ہیں، فکر نہ کرو وہ ہو رہا ہے. تو جب تک تو چیزیں ساتھ چل رہی تھی تو بلے بلے تھا، ایک پیج تھا، ہر چیز ٹھیک ٹھاک تھی. اور اب جب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیچھے ہیں تو نیوٹرل ہیں، تو پھر ان کو گالیاں، غدار، میر جعفر صادق، جانور. تو ابھی یہ غصہ ہے کہ یہ ہمارے ساتھ آ کے تو پھر یہ کیوں نہیں ون سائیڈڈ چکر چل جاتا. مطلب ہے کہ یہ دکھ دہ بات ہے. دیکھیں آج جو نقصان ہے نا وہ صرف میں یہ دیکھ رہا تھا کہ آج کا واقعہ یا کل کے واقعہ اور آج بھی ہوئے، آج بھی ہے، افسوسناک بھی ہیں، شرمناک بھی ہیں. یہ سیاسی جماعت کی سیاسی خودکشی بھی ہے. اچھا، چونکہ یہ سیاسی خودکشی ہے. یا آف کورس یہ ان کی پاپولیرٹی نہیں ہے کہ لوگ اتنے زیادہ سیکھ پائیں کہ عمران خان صاحب کو پابند سلاسل کیوں کیا گیا؟ دیکھیں ان دی لانگ رن یہ چیزیں پے نہیں کرتی کہ آپ نے یہ ایکشن کر کے ملک کو نقصان پہنچایا. آپ اگر عدالتوں پہ حملہ کرتے ہیں، آپ کو یاد ہے نا 2014 میں آپ کے اس پی ٹی وی کے اوپر حملہ ہوا تھا، آپ کو یاد ہے یہاں ایس ایس پی کو ڈنڈے مار مار کے ہلاک کرنے والے تھے، اور اس کے اوپر تو یہ باتیں تو یہ اس وقت سے کرتے رہے. دوسرا میں یہ کہتا ہوں کہ بین الاقوامی سطح پہ بدنامی ملک کی. کیا ویژولز گئے؟ تیسرا یہ ہے کہ ثقافتی لاس جو ہے، آپ نے پشاور کے ریڈیو پاکستان کا ذکر کیا، اسی طرح مالی نقصانات، سر ایمبولینس، معاشی بدحالی، ایمبولینس لوگوں کو اتار کے تو مقصد یہ ہے کہ قوم کو ہم، اور پھر یہ افسوسناک بات ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے لوگ تو نہیں تھے. دیکھیں آپ ان کو تھرو آؤٹ اشتعال دیتے رہے ہیں، آپ نے فیملیز کو ڈیوائیڈ کر دیا ہے، آپ نے پورے معاشرے کے اندر نفرت اور حقارت کو جنم دے دیا ہے. اب دیکھیں پولیٹیکل ڈیفرنسز ہوتے رہتے ہیں. ہم پارلیمنٹ میں تھے، آنیسٹ ٹو گاڈ بڑے قابل احترام ہمارے تحریک انصاف کے سینیٹرز، ہم گپ شپ لگاتے تھے، ٹی وی اکٹھی چائے پیتے تھے. وی could agree to disagree, but doesn't matter. جو کہ ایک جمہوریت میں ہوتا ہے، جو جمہوریت میں ہوتا ہے. لیکن یہ کہ میں نہ مانوں کہ وہ مائی وے یا ہائی وے، اگر یہ رہے گا تو ملک کے اندر پھر کیسے ملک آگے چلے گا؟ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک تو اگر یہ کہہ رہے ہیں نا ہمارے بندے نہیں ہیں، تو وہ بندے تو سارے آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں، ادھر تو تھاؤزنڈز آف کیمراز لگے ہوئے ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں مبینہ آڈیو لیکس. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ یہ کس کا نقصان ہے؟ ہمارا یوتھ جو ہے یہ ان کا فیوچر بلاک ہو جائے گا. وہ لوگ جیلوں میں جائیں گے، کوئی پڑھ رہا ہے، کوئی کسی بزنس میں ہے تو وہ کرے گا. اور ان کو ساروں کا جب شجرہ نسب دیکھا جائے گا تو کچھ لوگ میں دیکھ رہا ہے یہ تو اپوزیشن کے نون کے ہیں. میں نے کہا نون کے ہیں تو نون کو بین کر دو. آپ پکڑ لیں نا بندے، آپ پروو کر دیں کہ یہ ایسے کر رہے ہیں تو ان لوگوں کو سزائیں ملنی چاہیے. تو اس لیے خدا کے واسطے منافقت، جھوٹ اور دغا بازی اور ڈبل ٹاک والی بات اللہ کے نام سے نہ کریں. آپ یہ سیاست دیکھیں، حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں، کدھر ہیں قائد اعظم محمد علی جناح سے لے کے لیاقت علی خان، ایوب خان، ایوری بڈی از کم اینڈ گان. تو پوائنٹ از کہ آپ بن جاتے ہیں، اگر آپ پاپولر ہیں تو آپ کو پرائم منسٹر بن جانا چاہیے، ووٹ ہوگا تو ووٹ لے لیں. اور آپ کا، اور پھر یہ جب عدالت آپ کو بلاتی ہے، دیکھیں میں نے دیکھا نواز شریف صاحب کو انہوں نے کہا جی آپ پرائم منسٹر سے ہٹ جائیں، اس وقت کوئی ہیو اینڈ کرائی بالکل نہیں. تو ان کا جی ٹھیک ہے بسم اللہ، عدالت کا حکم ہے. پرائم منسٹر شپ سے بھی ختم ہو گیا، پارٹی کی صدارت سے بھی ختم ہو گیا. آپ یہ دیکھیں یہ عمران خان صاحب کی حکومت تھی جب سینٹ کے الیکشن ہو رہے تھے،
تو کیا ہو رہا تھا کہ ادھر 64 بندے ہاتھ کھڑا کر رہے تھے دوسرے بندے, وہ ان کو ایکسیپٹیبل تھا. Where is honesty? شوکت پراچا صاحب, سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے اسپیچ بھی کی اور انہوں نے کہا کہ ماضی میں بھی گرفتاریاں ہوتی ہیں, گرفتاری ظاہر بات ہے کوئی اچھا عمل نہیں ہوتا. ایک فارمر پرائم منسٹر ہیں ایک پارٹی کے, خود انہوں نے اپنا ویڈیو میسج بھی کیا میں موسٹ پاپولر پارٹی کا لیڈر ہوں, لیکن اس پہ سر جو ریئیکشن آیا ہے, تو آپ کی نظر میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید صاحبہ کو جب ان کی شہادت ہوئی سندھ میں کافی شدید ریئیکشن تھا, لیکن زرداری صاحب ٹو ایکنالج ہم انہوں نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا. خان صاحب کی جانب سے آپ سمجھتے ہیں کوئی پیغام آنا چاہیے, یا پی ٹی اے کی لیڈرشپ کی جانب سے کوئی پیغام آنا چاہیے کہ جو ان کے کارکنان ہیں, خان صاحب کے فالوورز ہیں, ان کے چاہنے والے ہیں, وہ اب ذرا پرامن ہو جائے اور احتجاج کریں لیکن پرامن رہیں؟ بہت شکریہ. 2-3 باتیں ہیں آپ کے سوال میں. نمبر 1, جو پریسیڈنٹ ہے پہلے جی یعنی آصف علی زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کی بات کی, ادھر بھی بڑا اشتعال تھا. یوسف رضا گیلانی کو جب ٹل رائزنگ آف دا کورٹ فار 3 سیکنڈ کنوکشن ہوئی, وہ بھی چلے گئے. میاں نواز شریف بھی چلے گئے. وہ پولیٹیکل فورسز ہیں, تھرو پروسیس وہ آئیں. ویسے تو یہ بھی گئے تھے جب تحریک عدم اعتماد اور اچھا سنے نا, جب فیصلہ آیا تو وہ بسیں آئی تھیں تو تب گئے تھے نا. عدالتیں رات کو 12 بجے کھلی تھیں, ویسے دل نہیں تھا, انہوں نے تو اسمبلی توڑ دی تھی نا. اور وہ ویری ایکٹ جو ہے اس کو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے, باقاعدہ فیصلہ پڑا ہے. جی جی یعنی آج میاں صاحب سپیچ کر رہے ہیں, پرائم منسٹر صاحب, جنرل صاحب بھی اسی پارٹی سے ہیں. جب سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا کہ انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے تو حکومت کا کوئی فرض تھا اس وقت ایکٹ کرتے. شاید آج ہمیں جو دنیا پہ جگ ہنسائی ہوئی وہ نہ ہونا, نوبت نہ آتی, وہ نوبت نہ آتی. کل کا دن بھی بلیک تھا اور آج کا دن بھی. جو پشاور کے واقعات ہوئے, ریڈیو پاکستان جو آپ بھی بتا رہے ہیں, جی جی بالکل, قلعہ بالا آثار پہ اٹیک کیا گیا, باقاعدہ فائرنگ کی گئی. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ ان کے چاہنے والے اگر خان صاحب کو میسج دیں, تو خان صاحب نے جو کل لاہور سے نکلے تھے وہی تو میسج انہوں نے دیا. انہوں نے کہا آئی ایس پی آر صاحب 3 دفعہ انہوں نے ایڈریس کیا, اور جس طرح کا لب و لہجہ خان صاحب کا ہوتا ہے تو فالوور بھی وہی لب و لہجہ اپناتے ہیں. لیکن کیا اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ کل بھی گہرا ہوگا, پرسوں بھی گہرا ہوگا. 8 روزہ ریمانڈ ہے, اور وہ جو ریڈ لائن کہتے ہیں یعنی باقی سب, میاں نواز شریف گرفتار ہوئے, مریم نواز شریف گرفتار ہوئیں, آصف زرداری گرفتار ہوئے, فریال تالپور گرفتار ہوئیں, احسن اقبال صاحب کو گولی لگی, گرفتار ہوئے, شاہد خاقان عباسی, خواجہ سعد رفیق, از اے لانگ لسٹ. تو کیا انہوں نے ریڈ لائن کہا؟ اچھا یہ جو ایک بات میں ضرور کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر گزشتہ رات اسلام آباد ہائی کورٹ اس گرفتاری کو غیر قانونی قرار دے دیتی تو میں شاید یہ کامنٹس نہ کرتا جو میں ابھی کر رہا ہوں بیٹھ کے, کیونکہ میں بھی یہی کہتا, میں ایک انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہوں, صحیح بات کر رہا ہوں, میں کہتا کہ غلط کیا انہوں نے. اور ابھی بھی میں کہتا ہوں کہ جس طریقے سے گرفتاری کی گئی یعنی وہ طریقہ مہذب طریقہ نہیں ہے. وہ ایک عمران خان فارمر پرائم منسٹر ہیں, لیکن چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے قرار دیا کہ یہ گرفتاری قانون کے عین مطابق ہے, یہ قانونی گرفتاری ہے. جب ایک اعلیٰ عدلیہ, جن کی آپ پہلے تو صبح شام تعریف کرتے ہیں, ایک اعلیٰ عدلیہ نے قرار دیا کہ قانونی گرفتاری ہے, تو پھر یہ جتنا رد عمل آیا یہ بذات خود ایک غیر قانونی عمل تھا. سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے. میں کہہ رہا ہوں جب سپریم کورٹ فیصلہ دے گی تو ہم دیکھیں گے, لیکن جو رد عمل دیا, میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں, کیا باقی کسی سیاسی جماعت نے کور کمانڈر چھوڑیں آپ, کیا کسی رینجر کی موبائل پہ اٹیک کیا تھا جب باقی گرفتار ہوئے تھے؟ جب پرائم منسٹر باقی ہٹائے گئے تھے انہوں نے ریزسٹ کیا تھا کہ وینیں آ جاتی؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کل کیا ہوگا, لیکن میں یہ ضرور کہہ رہا ہوں کہ فوج نے واضح بتا دیا ہے, آئی ایس پی آر کسی انڈیویجول کی طرف سے کچھ نہیں ہوتا, فوج کا ایک کولیکٹیو ریسپانس ہوتا ہے. انہوں نے کہہ دیا کہ کسی بھی مزید حملے کو برداشت نہیں کیا جائے گا. لینینسی جو دکھائی تھی اب نہیں دکھائیں گے. نہیں, انہوں نے لینینسی نہیں تھی, لینینسی ایک اور ورڈ ہے. انہوں نے ریسٹرینٹ شو کیا, بڑا میچور سا ریسپانس دیا. اگین جنرل صاحب جو فرما رہے ہیں کہ, یا آپ نے بھی وہی بات کی کہ گولی چلتی تو وہی بیچارے پاکستانی مرتے, لیکن کیا آپ ہر اپنے
ہوسٹائل جو ایلیمنٹس ہیں ان کو یہ ویژول روزانہ کی بنیاد پر دیں گے؟ کیونکہ اب تو کہہ دیا پاک فوج کے ترجمان نے کہ شدید رد عمل آئے گا کسی بھی حملے کی صورت میں۔ اب وہ شدید رد عمل صرف کہنے کا تو نہیں ہوتا، پھر اس کی کوئی نہ کوئی ڈیمانسٹریشن ہوگی۔ اس لیے میں جسٹ 30 سیکنڈ اس لیے بڑے بڑے سینئر پولیٹیشین ہیں پی ٹی آئی میں، میچور لوگ ہیں، میں کسی کو بھی، میرے پاس یہ حق نہیں ہے میں سرٹیفکیٹ بانٹوں کہ کوئی غدار ہے یا کوئی ملک کا دشمن ہے۔ یہ سب سینئر لوگ ہیں، سیزنڈ پولیٹیشین ہیں۔ کچھ لوگوں نے جنرل صاحب کے ساتھ کام کیا ہوگا، کچھ لوگوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ کام کیا ہوگا۔ ان سین ایلیمنٹس کو خود آگے بڑھنا چاہیے تاکہ یہ جو اب ڈیمانسٹریشن کا ٹائم آ رہا ہے نا، خدا کرے کہ یہ اس ملک میں ڈیمانسٹریشن کا یہ ٹائم بہت عام نکتہ پراچا صاحب نے اٹھایا کہ ان سینئر ایلیمنٹس کو آگے بڑھنا چاہیے۔ محمود بابر صاحب، سر معذرت آپ کے پاس تھوڑی سی دیر ہو گئی، پشاور کے جو آج واقعات ہیں شوکت پراچا صاحب نے بھی اس کا بتایا، ہم نے بھی اس کے ویژولز بھی دکھائے۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا چونکہ آپ شہر پشاور میں موجود ہیں، سر یہ جو آج جس طرح کا دھاوا بولا گیا اور مسلح جھتے ہم نے دیکھا ریڈیو پاکستان اور اے پی پی کے دفتر اور ایدی کی ایمبولینس اور قلعہ بالا حصار اور جس طرح وہ پھر رہے تھے اور جس طرح ہوائی فائرنگ کر رہے تھے، تو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے اپنے خطاب میں تو بڑی وضاحت سے کہا ہے کہ اگر اب یہ اس طرح کی کارروائیاں نہیں روکی گئیں تو پھر ریاست ایسے عناصر کے ساتھ آنی ہاتھوں سے نپٹے گی۔ کے پی کی جو لیڈرشپ ہے، پرویز خٹک صاحب، محمود بابر صاحب، وہ ہمیں نظر نہیں آئے۔ کچھ بتائیں گے کیا یہ لیڈر لیس ایسے ہی پشاور میں ادھر سے ادھر جا رہے تھے مسلح جتے؟ جی بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ جو 2 دنوں میں ہوا ہے تو انہوں نے کوئی ایسی جگہ جو جس سے ہمارا فخر وابستہ ہو، قومی فخر، وہ انہوں نے نہیں چھوڑا۔ اس کے علاوہ انسانی ہمدردی سے متعلق کوئی چیز انہوں نے نہیں چھوڑی۔ پھر آپ جو ہیں سرکاری عمارتوں کی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے اس کو نشانہ بنایا۔ میں کل جب یہ فیصلہ ہوا تو میں ڈریسمل خان سے آ رہا تھا اور میں لکی مروت میں موجود تھا۔ لکی مروت وہ ضلع ہے جہاں پہ کچھ دنوں سے آپ کو پتہ ہے دہشت گردی کے وہ حملے ہو رہے تھے، تو میں معلومات کرنے وہاں پہ گیا تھا کہ میں کوئی سٹوری کر کے آؤں۔ تو واپسی پہ وہ علاقہ وہاں سے عام لوگ آ رہے ہیں لیکن کسی کو پشاور کی طرف آنے کا راستہ نہیں مل رہا تھا۔ پورے کا پورا صوبہ، اس کے عام لوگ جو اپنے مختلف ضرورتوں کے لیے مختلف علاقوں میں جا رہے تھے وہ جین تھا۔ میں لکی مروت سے جو کہ 3.25 ساڑھے 3 گھنٹے کا راستہ ہے، میں کل شام کو روانہ ہوا، میں آج صبح اپنے گھر پہنچا اور میرے جیسے ہزاروں لوگ راستے میں بہت ساری مشکلات کا شکار تھے جو کہ اپنی ضرورتوں کے لیے ایک شہر سے دوسرے شہر نہیں جا پا رہے تھے۔ تو اگر ان کا نشانہ جو ہے وہ کوئی سرکاری عمارت تھی، سرکاری لوگ تھے، کور کمانڈر ہاؤس تھا، اپنا چاغی کا جو ان کا ہمارا یہاں پہ ایک فخر کا وہ بنا ہوا تھا، وہ پڑا ہوا ہے، تو پھر ان آپ کو کیوں تکلیف دی گئی؟ اس کے علاوہ میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں، آج دنیا نے جو پشاور میں دیکھا، وہ ہم 10 سال سے کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف میں وہ سارے لوگ آ گئے ہیں جن کا تانا تحریک انصاف باقی لوگوں کو دیتی تھی کہ باقی پارٹیوں میں بدماش آ چکے ہیں۔ وہ مختلف علاقوں کے جو غنڈہ عناصر ہوا کرتے تھے، وہ جو مختلف پارٹیوں کو سپورٹ کرتے تھے الیکشنز میں، انہوں نے آنے کے بعد تحریک انصاف بھی جوائن کی تھی۔ ہم نے جب کہا تھا، جب بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے 2013 کے انتخابات کے بعد، کہ وہ سارے لوگ جن کو جو اسلحے پر یقین رکھتے ہیں، جو بندوق پہ یقین رکھتے ہیں، جو ایک شائستگی سے ہٹ کے ایک زندگی گزار رہے ہیں، وہ زیادہ تر تحریک انصاف میں آ رہے ہیں، تو ہمیں گالی پڑتی تھی، ہمیں کہا جاتا تھا کہ آپ لوگ تو تحریک انصاف کے خلاف ہیں، حالانکہ خدا گواہ ہے آج تک ہم کسی بھی پارٹی کے نہ حق میں ہیں نہ خلاف ہیں، لیکن جب حق کی بات ہوتی تھی تو اس وقت ہم پہ الزامات لگتے تھے۔ آج دنیا نے دیکھ لیا کہ وہ لوگ، ان علاقوں کے لوگ جو بندوق اور اسلحے پہ یقین رکھتے ہیں، جو لوگوں کو دبا کے جیتے ہیں، انہوں نے آج نکل کے انہی جگہوں کو نشانہ بنایا، اسی اسلحے سے نشانہ بنایا۔ تو وہ تحریک انصاف جو اپنا ایک سافٹ امیج پوری دنیا کو بتاتی ہے، آج پشاور میں جو اس کا امیج سامنے آیا ہے، تو لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ 10 سال یہاں پہ کیسے گزرے ہیں اور کون کون لوگ اس پارٹی میں شامل ہوئے ہیں۔ اور سب سے جو خطرناک بات ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی بہت بڑی تعداد میں لوگ، لیڈرشپ جو ہے وہ پشاور میں موجود ہے۔ ہر گلی نہیں تو دوسری گلی میں ایک لیڈر موجود ہے، لیکن جب اس طرح کے مظاہرے ہوتے ہیں تو وہ سارے کے سارے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ وہ نظر نہیں آئے، کوئی بھی موجود نہیں تھا جو ان کو آ کے لیڈ کرتا، ان کو بتاتا کہ نہیں ایمبولینس نہیں توڑنی، نہیں ہمیں چاغی کے پہاڑ کو نہیں توڑنا، ہم نے قلعہ بالے حصار پہ حملہ نہیں کرنا۔ یہ وہ قلعہ ہے جو کہ ہمارے پرائڈ کا ایک وہ سمبل ہے جو یہاں پہ موجود ہے، پوری دنیا سے
इन इलाकों में जहां से भी हमला होता था, किला बारेसार हमारा एक वाइट बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। सर यही सवाल उठाया था महमूद बाबर, आपने जो बात की वही शौकत पराचा साहब ने भी की कि वो जो सीनियर एलिमेंट्स है, परवेज खटक साहब है, बड़े जांदीदा सियासतदान है, वजीर आला रह चुके हैं, महमूद बाबर साहब हैं जो वजीर आला रहे, इसके अलावा शौकत यूसुफजई साहब हैं, वो हमें नजर नहीं आए। लेकिन मैं चाहूंगा कि गुफ्तगू आगे बढ़ाएं। कामरान शाह साहब आप हैं हमारे साथ? जी अनवर साहब। जनाब अली, अच्छा कामरान शाह साहब ये बताइएगा वे फॉरवर्ड क्या, ये तो हम सिचुएशन का अहाता कर रहे हैं, कल स्याह बाप था, आज का दिन भी इंतहाई अफसोसनाक था, महमूद बाबर साहब की आप गुफ्तगू भी सुन रहे हैं। मैं जानना चाहूंगा वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए? इमरान खान साहब 8 रोजा रिमांड पे हैं, तोशाखाना केस पे भी फर्द जुर्म आयद हो गया है, असद उमर साहब गिरफ्तार हैं। शाहमूद कुरैशी साहब से सवाल हुआ आज जब एक सहाफ़ी ने किया कि जी वो सियासी मुज़ाकरात भी आप लोगों के चल रहे थे, तो उन्होंने कहा नहीं अब इस वक्त मुज़ाकरात की आप बात ना करें। वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए? मामलात को कैसे आगे से आगे बढ़ाया जा सकता है? देखिए, जो हमारे पेशावर के भाई फरमा रहे थे ना, वो बात बड़ी जबरदस्त है कि आप देखिए कि एहतजाजी तहरीक हुआ वो लास्ट ईयर 25 मई की हो या ये आज कल रात की और आज की थी, इसमें आपको जितनी लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनकी फैमिली नजर नहीं आएगी। हालांकि ये कह सबको ये रहे कि आप पूरी फैमिली को लेके आए कि मुल्क को आज़ाद करवाना है, लेकिन आप पॉलिटिकल हिपोक्रेसी की इंतहा देखिए कि वो लीडर्स फैमिली नजर नहीं आएंगी, बल्कि लीडर्स ही नजर नहीं आएंगे। ये बड़ी डेंजरस चीज है कि आपने पहले लीडर कारकुनों को ट्रेन किया कि जी आपने यहाँ यहाँ हमले करने, कई महीने आपने ट्रेनिंग की, उसके बाद आपने को लीडर टेस्ट छोड़ दिया जी। अब आपने वो जो नौजवान है जो भी है वो अपने हिसाब से फैसले करते कर रहे हैं रोडों के ऊपर, उन्होंने करना क्या है। जहां तक वे फॉरवर्ड है तो वे फॉरवर्ड भी अगेन सरवार साहब लीडरशिप में डिसाइड करती है ना, सड़कों पे फैसले तो नहीं होते। exactly. नौजवान घंटे लेके फैसले नहीं करेंगे कि पाकिस्तान को आगे कैसे लेके जाना है। तो लीडरशिप जो है उसमें इमरान खान साहब जो मुहतरम है वो तो किसी इलेक्टेड बंदे से बात करने को तैयार नहीं है जी। वो सुप्रीम कोर्ट को ब्रीफ देने को तैयार है, वो आर्मी से बात करने को तैयार है, वो कह रहे हैं कमरे में बंद कर दें, मुझे आर्मी चीफ को साहब कह रहे हैं दोनों को, वो कह रहे हैं फौज से हमारी बात करा दें। तो वे फॉरवर्ड किस तरह होगा? पोलिटिकल डायलॉग पोलिटिकल लोगों से होता है ना, तो वो तो इनको पोलिटिकल रियलिटी समझते नहीं है दूसरी पार्टी को। तो वे फॉरवर्ड तो अभी फिलहाल तो ये है कि एक तरफ पीडीएम खड़ी है, एक तरफ पीटीआई खड़ी की है। पीटीआई के जो अहदाफ है उनमें किसी इलेक्टेड बंदे से उन्होंने बात नहीं कर दी, रिलीफ उन्होंने कोर्ट से लेना है, बात उन्होंने फौज से कर दी है, दोनों अनइलेक्टेड इदारे हैं। तो आप बताइए कि यहाँ वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है? यहाँ तो अनार्की और केओस होगा कि फौज को बुला लिया गया। ठीक ठीक, आपने ठीक कहा, बिल्कुल सही आपने आता किया। मैं एक छोटा सा वक्फा लूंगा व्यूअर्स, वक्फे के बनेंगे तो इस गुफ्तगू को आगे बढ़ेंगे। बड़े अहम इश्यूज हैं क्योंकि जाहिर सी बात है पाकिस्तान को हर तरफ से चैलेंजेस का सामना है। इस चैलेंजिंग सिचुएशन में पॉलिटिशियंस की क्या जिम्मेदारी है, चाहे वो हिज़्ब इख्तलाफ में हो, हिज़्ब इक़्तिदार में हो। ज़ाहिर बात है ISPR का तो बहुत स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया है और हमारे सामने सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी है 14 मई का। आर्मी जो है फ़ौज को, वफाकी काबीना ने आज इजलास में पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद में फ़ौज की तैनाती की भी मंजूरी दी है आर्टिकल 245 के तहत। ये अहम मामलात हैं, हम ज़ेर बहस लेंगे। एक छोटा सा वक्त, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। हम अपने आइन, अपने दस्तूर की 50वीं सालगिरह मना रहे हैं। आज खैबर पख्तूनख्वा की बहुत ही अहम यूनिवर्सिटीज़ के तलबा और तालिबात को हमने यहाँ पे मदऊ किया है। मैं अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी के शोबे कानून के 10वें सेमेस्टर का तालिब इल्म। यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर तैयार हैं आप? 1962 के आइन को किसने मंसूख किया? जनरल यहया खान ने। जिस कदर मुमकिन हो तामीर वतन करते रहो, काम अपनाए मुहिब्बाने वतन करते रहो। आंधियों का क्या भरोसा, क्या बगुलों का यकीन, रोज ऊंची अपनी दीवारें चमन करते रहो।
वेलकम बैक व्यूअर्स, हम गुफ्तगू कर रहे हैं। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया और उन्होंने खिताब में कहा कि इमरान नियाज़ी साहब को अल कादिर ट्रस्ट केस में बदउनवानी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है और कानून के तहत इनकी गिरफ्तारी अमल में आई है। साथ में उन्होंने कहा कि जो मुश्तइल पीटीआई के कारकुनान इस वक्त जलाओ घेराव की पॉलिसी अपनाए हुए हैं वो इससे तर्क कर दें, वगरना रियासत इनसे आनी हाथों से निपटेगी। इस पर हम बात कर रहे हैं। फिर चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद की जो सूरत हाल है, वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है। गिरफ्तारियां जैसे मैंने कहा और इस प्रोग्राम में भी गुफ्तगू हुई, माजी में हुई हैं। 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रह चुके हैं मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उनकी गिरफ्तारी अमल में आई। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की आई, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब गिरफ्तार हुए। यानी कोई अचंभे की बात नहीं है, गिरफ्तारी हुई है। और जैसे आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि नैब कवानीन में तरमीम के बाद तो बड़ी ज़्यादा अब सहूलत ये आ गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन का रिमांड होता है। पहले तो 90 दिन का रिमांड होता था और नॉन बेलेबल होता था अगर एक दफ़ा गिरफ्तारी हो जाए। नहीं कि जज जो एहतसाब अदालत के जज थे वो बेल ही नहीं दे सकते थे, अब वो भी सहूलत मौजूद है। और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब जो पीडीएम की हुकूमत ने नैब कवानीन में तरमीम की, उनके सबसे पहले बेनिफिशरी इमरान खान साहब है। शूमी किस्मत, क्योंकि इमरान खान साहब खुद बहुत ज़्यादा इस हवाले से कहते थे कि जी गिरफ्तारी हो जाए और फिर उसके तहत मुकदमा चले और वो पैसे निकाले जाएं और फास्ट ट्रैक हो। तो उन्होंने कहा कि ये एक तरह से उनको 8 रोज़ का रिमांड मिला। इस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं। जनरल क्यूम साहब, सर मैं आपसे जानना चाहूँगा, आपने सुना जैसे कामरान शाहिद साहब भी कह रहे थे कि इमरान खान साहब, जाहिर सी बात है उनके अपने एक सोच है, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, पीटीआई एक पॉलिटिकल रियलिटी बार के सोच है, लेकिन उन्होंने कहा कि डायलॉग इज ओनली द वे फॉरवर्ड। पराचा साहब कहते हैं कि जो सीनियर एलिमेंट्स है, शाह महमूद कुरैशी साहब से जब भी सवाल हो तो उन्होंने कहा इस वक्त आप लोगों के साथ नहीं, आप लोग काबिल एतबार नहीं, बसद एहतराम। उन्होंने कहा देखिए 2 पॉइंट्स में, एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ, कुछ लोगों का ये ख्याल है या पूछते हैं कि ये कोर हेडक्वार्टर पे हमला हुआ है, कोर कमांडर के घर पे, तो रजिस्ट क्यों नहीं किया गया। मतलब कई लोग कहते हैं रजिस्ट क्यों। देखें जो इंस्टॉलेशंस हैं बड़ी बड़ी और लीडर्स के घर हैं ना आर्मी में जी, ये वेरी वेल उसके वहाँ गार्ड होती है और वो आर्म्ड गार्ड होती है और उनके पास लाइव एम्यूनिशन होता है, लेकिन उनके पास कोई ये जो है गैस शेल्स नहीं होते ना, वो हवा में फायर करते हैं। तो मैं तो इनको शाबाश दूंगा कि इन्होंने कहा कि ये अपने बच्चे अपने मुल्क के लड़के हैं, ये कर रहे हैं, बेरा रवि का शिकार हैं, तो इसलिए उन्होंने वो साइड के ऊपर हो गए कि आपने क्या करना है, बिल्डिंग के साथ आप क्या करेंगे। तो ये उस वक्त था। अभी आगे जाने की जो बात है ना, सबसे पहली मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यही है कि पॉलिटिकल लीडरशिप को एक जिम्मेदाराना रवैया अख्तियार करना होगा, हुकूमत के अंदर भी और हुकूमत उससे क्या मुराद है जिम्मेदाराना रवैया? रवैया का मतलब ये है कि इमरान खान साहब का तो ये है कि जैसे कहा गई बात यहाँ पर हुई कि जी वो अपने कारकुनान को कोई वीडियो मैसेज करें, जो भी तरीक़ाकार है या जो उनकी सेक्रेटरी लीडरशिप है, वो क्या आप लोग पुरअमन रहें? पहली बात तो ये है कि वो आप लोगों को कहें पुरअमन रहें, नंबर 1। और नंबर 2, वो अदालतों के अहकामात माने। आपने देखा कि उनके घर के ऊपर भी जाके पुलिस नाकाम होकर वापस लौटी और अपनी गाड़ियां जलाईं और बंदे जख्मी किए। तो ये तो कोई तरीका नहीं है। तो पहली बात तो ये है कि पॉलिटिकल लोगों को सर जोड़ के बैठना होगा, डायलॉग ज़रूरी है, और कुछ हदूदों को यूद रख के तो आप आइन की हदूद के अंदर चलें। ये ना कहें कि जब मेरे ऊपर बात आई तो मैं ना मानूं। नंबर 2 रिस्पॉन्सिबिलिटी है कोर्ट्स की, कि खुदा के वास्ते कोर्ट्स भी जो है एक मुत्तफिका यूनिफाइड फ्रंट के साथ, दयानतदारी के साथ अल्लाह को हाजिर नाजर करके देखें। ये बड़े जलीलुल कदर औहदे हैं कि आपके पास लोग आते हैं कि आप फैसला करें, आपको अल्लाह ताला की पकड़ होगी अगर आप पॉलिटिसाइज हो जाएंगे और साइडों पे हो जाएंगे। लास्ट 1 मिनट। और तीसरा ये है, मेरे साथ ही रहेगा जज साहब, बसद एहतराम मेरे साथ रहेगा। हमें इस वक्त ज्वाइन जरिए स्काइप वीडियो लिंक वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया मैम, आपने वक्त दिया। हम इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कौम से खिताब किया है और जो कल चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद की सिचुएशन है उसका थ्रेड बेयर एनालिसिस कर रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब हैं, शौकत पराचा साहब, कामरान शाहिद साहब और महमूद जान बाबर साहब। मैं आपसे जानना चाहूँगा मिस्टर साहब, बताइएगा, प्राइम मिनिस्टर साहब शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया और उन्होंने कहा है कि जो मुश्तिल हजूम है पीटीआई के कारकुनान हैं, अगर उन्होंने अपनी ये जलाओ घेराव की पॉलिसी तर्क ना की या जो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं तो उनके साथ आनी हाथों से निपटा जाएगा। ISPR ने भी यही कहा। वफाकी काबीना ने आज पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद में फौज तैनात करने का फैसला किया है। कुछ इस हवाले से मजीद वजाहत देंगी वजीर साहबा?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें वजाहत काफ़ी ये कैटेगोरिक स्टेटमेंट्स थी, कैबिनेट की प्रेस रिलीज भी और वजीर आज़म के कौम से खिताब के अंदर भी और ISPR की प्रेस रिलीज भी। ये बड़ा कैटेगोरिक मैसेज है कि ना ये पॉलिटिकल प्रोटेस्ट है, ना ये किसी किस्म का सियासी रद्द अमल है, ना ये किसी किस्म का अवामी रद्द अमल है। ये चंद 100 दहशतगर्द और मुसल्लह जत्थे जो हैं वो सरकारी अमलाक के ऊपर हमला आवर है, पाकिस्तान की अवाम के ऊपर हमला आवर है। एम्बुलेंसेस के अंदर से लोगों को, मरीजों को निकाल कर गाड़ियां जलाने वाले ये सियासी कारकुन होते हैं। हमने भी प्रोटेस्ट किए हैं, हमने भी अपना सियासी रद्द अमल जो है वो रजिस्टर कराया हुआ है। हम लोग भी सियासी जमातें हैं और एक दूसरे के खिलाफ हमने सियासी रद्द अमल दिए हुए हैं। लेकिन ये कहाँ लिखा है कि अगर आपको एक करप्शन केस के अंदर कानून के मुताबिक, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी उसके ऊपर फैसला देती है कि ये कानून के मुताबिक नैब ने अरेस्ट किया, ये हमारी दफा की तरह नहीं है कि आप पेशी पे जाते थे और वहां से अरेस्ट हो जाते थे, आप अदालत में जाते थे वहां से अरेस्ट हो जाते थे, आप मोटरवेज पे जा रहे होते थे, आप अरेस्ट हो जाते थे बगैर वारंट्स के। और 3 दफा के मुंतखब वजीर आजम अपनी बेटी के साथ नैब की अदालत में 100 से ज्यादा पेशियां। मुझे बताएं कितनी सरकारी अमलाक पे हमला हुआ, कितनी टूटी, कितनी जली, कौन सी मेट्रो जली, कौन सी मोटरवे जली, कौन सा स्कूल जला, कौन सी मस्जिद जली, कौन सी एम्बुलेंस जली। हमने भी तो PDM ने इनकी जो सियासी इंतकाम था उसके खिलाफ, करप्शन के खिलाफ, महंगाई के खिलाफ हमने भी प्रोटेस्ट किए थे। आपको अल कादिर ट्रस्ट करप्शन केस के अंदर नैब ने अरेस्ट किया, आपने वहां 190 मिलियन पाउंड का जवाब देना है। अल कादिर ट्रस्ट में अपना और अपनी अहलिया का ट्रस्टी होना, 458 कनाल उसमें ट्रांसफर होना, उसके अंदर डोनेशंस आना, इस सब का आपने जवाब देना है। मिस यूज ऑफ अथॉरिटी, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, करप्शन का जवाब देना है। आपको अरेस्ट करने के बाद, जमान पाक अरेस्ट करने जाए तो पेट्रोल बम्स, पुलिस की गाड़ी पे हमले, पुलिस वालों के सिर तोड़ दें। इधर अरेस्ट करें तो सरकारी अमलाक, निजी प्रॉपर्टीज, हसास अदारों की अमलाक, शोधा की यादगारें, गाजियों की यादगारों के ऊपर की बेहुरमती। ये सियासी रवैया, ये दहशतगर्दी का रवैया। मरियम साहब, कतलामी की इबादत आप बिल्कुल सही कह रही है। असल में PTI, कल भी मैं उनकी गुफ्तगू सुन रहा था उनके रहनुमाओं की, उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया वो रेड लाइन है, तो रेड लाइन क्रॉस हुई है, इसलिए जो उनके कारकुनान है बहुत इश्तियाल में है। इमरान खान साहब ना हो गए, इंडिया और पाकिस्तान की क्या बॉर्डर हो गया कि रेड लाइन है? क्यों रेड लाइन है? क्यों सेक्रेट काम है? क्यों वो जवाब नहीं देंगे? हम सियासी जमातों ने 3 दफा के मुंतखब वजीर आजम ने 40 साल का रिकॉर्ड दिए, उसके बावजूद ये किसी किस्म की करप्शन साबित नहीं कर सके। अदालतों में पेश हुए, अदालतों में अपनी जंग लड़ी है, अवामी जंग लड़ी है। ये इमरान खान साहब कौन है? ऊपर से उतरे हैं, एक सियासी लीडर है, मुल्क के वजीर आजम सिलेक्टेड ही सही, और उस कुर्सी का इस्तेमाल करते हुए मुल्क के अंदर दूसरों को चोर जो कहता रहा, सबसे बड़ा डाके डालकर चला गया। जवाब देना आपने अपनी करप्शन का जवाब देना है, टेरियन के वालिद होने को डिक्लेयर करने का जवाब देना है, तोशा खाना का जवाब देना है, फॉरेन फंडिंग का जवाब देना है। आपको जवाब देने पड़ेंगे, जो सवाल और इल्जाम आप पर लग रहे हैं आपको जवाब उसका देना पड़ेगा। और ये हमसे तो हमारे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 3 दफा के मुंतखब वजीर आजम के वालिद और 40 साल का जवाब लिया है, इधर अपने 4 साल का जवाब नहीं दे रहे और कह रहे हैं कि हमारी रेड लाइन है। अगर पाकिस्तान में सिर्फ एक रेड लाइन है जो पाकिस्तान का कानून है और पाकिस्तान का आइन है। अगर किसी ने पाकिस्तान के कानून को, पाकिस्तान के आइन को क्रॉस करने की कोशिश की तो उसके खिलाफ पाकिस्तान के कानून, राइज कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी। मैं ये आपसे भी जानना चाहूँगा मरियम साहबा, यहाँ गुफ्तगू हुई, वे फॉरवर्ड की बात हुई, मुज़ाकरात की बात हुई, हमने देखा PTI और हुकूमत के माबैन मुज़ाकराती अमल हुआ, 3 चीज़ों पर इत्तेफाक हुआ कि मुल्क में एक ही वक्त इलेक्शन होने चाहिए, इंतखाबी नताइज को तस्लीम करना चाहिए, लेकिन तारीख तय नहीं हो पाई। मैं आपसे जानना चाहूँगा, आज शामुद कुरैशी साहब से सवाल हुआ था लेकिन उन्होंने कहा कि वो अब आप लोगों से मुज़ाकरात नहीं करेंगे, तो बसद एहतराम उन्होंने कहा नाकाबिल एतबार है PDM गवर्नमेंट। तो मैं जानना चाहूंगा कि अब मामला सियासी तौर पे आगे कैसे बढ़ाए जाएंगे या बढ़ सकते हैं? मामला, इलेक्शन का मामला 4-3 से मुस्तरद हो चुका है। अच्छा, ये पटिशन रद्दी की टोकरी में जा चुकी है। इलेक्शन अपने आईनी मुद्दत पे होंगे। अगर इनको इलेक्शन चाहिए होता या इनको अपने इक्तदार की हवस के बाहर निकलना होता तो ये
ان کے مطابق جنرل باجوہ کے کہنے کے اوپر اسمبلیاں نہ توڑتے، جو اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف تھے، جن کو بند کمرے میں ایکسٹینشن کی آفر اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے دی جا رہی تھی۔ یہ معاملہ الیکشن کا نہیں ہے، یہ معاملہ کسی جمہوری رائے کا نہیں ہے، یہ جان بوجھ کر الیکشن کی رٹ، ملک میں کیوس، سیاسی عدم استحکام انہوں نے اپنی کرپشن کے کیسز سے بچنے کے لیے مچایا تھا۔ جن کو عوامی رائے کا احترام ہوتا ہے وہ خیبر پختونخوا کے منتخب نمائندوں کی اور پنجاب کے منتخب نمائندوں کی اور پنجاب کے عوام اور خیبر پختونخوا کے عوام کی رائے کی تصدیق نہیں کرتے اور اسمبلیاں نہیں توڑتے۔ جس وقت ووٹ آف کانفیڈنس ہوا، نو کانفیڈنس ہوا، اس وقت انہوں نے نیشنل اسمبلی کو غیر آئینی طور پر توڑنے کی کوشش کی، جس پہ سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ دیا اور کہا آئین شکنی ہوئی ہے۔ اسپیکر سے، صدر پاکستان سے، ڈپٹی اسپیکر سے، گورنر پنجاب سے، سی ایم پنجاب سے انہوں نے غیر آئینی طور پر یہ غیر آئین شکنی کروائی اور آئین کو توڑا۔ یہ کوئی سیاسی عمران خان صاحب کا دماغ اور ذہن نہیں ہے، یہ ملک میں کیوس چاہتے ہیں، ملک کے اندر افراتفری چاہتے ہیں، ملک میں انارکی چاہتے ہیں، ملک میں فساد چاہتے ہیں، جس کے مناظر آپ نے خود اپنی سکرینز کے اوپر دیکھے۔ جی، آرٹیکل 245 کے تحت آج وفاقی کابینہ نے خیبر پختونخوا، پنجاب اور اسلام آباد میں فوج کی تعیناتی کا فیصلہ کیا ہے۔ میں جاننا چاہوں گا ان کا کیا رول ہوگا، اور اس حوالے سے چونکہ پولیس بھی موجود ہے، یہ کب سے اس کا عمل درآمد شروع ہوگا؟ کچھ میڈیا حلقوں میں بڑی بازگشت تھی کہ شاید کوئی حکومت ایمرجنسی لگانے کا یا پی ٹی آئی کو ایز اے جماعت بین کرنے کا سوچ رہی ہے، کیا ان خطوط پہ کچھ سوچ پائی جاتی ہے؟ دیکھیں، جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ نے پی ٹی آئی سیاسی جماعت کا نام لیا، جو ان کی حرکات ہیں وہ کسی طرح بھی کسی سیاسی جماعت کی طرح نہیں ہے۔ سیاسی جماعت اپنے اساسوں کو، اپنی املاک پر اور اپنے ملک کی عوام پر حملہ آور نہیں ہوتے، وہ ایمبولینسز کے اوپر، مسجدوں کے اوپر اور سکولوں کے اوپر حملہ آور نہیں ہوتے۔ آپ کو پتا ہے کہ ان کے اس چند 100 جتھوں کی وجہ سے آج پاکستان کے اندر بچوں کے جو ایگزامز تھے او لیولز اور اے لیولز کے، وہ کینسل ہو گئے ہیں۔ کون جواب دے گا اس کا؟ ان کو اب اپنی ایوریج کے اوپر، ان کے پورے سال کو ضائع کیا اور ان کی اسیسمنٹس اپنی ایوریج کے اوپر ہوں گی۔ یہ سیاسی جماعتیں کرتی ہیں، اپنے بچوں کا نقصان کرتی ہیں، یہ اس طرح حملہ آور ہوتی ہیں۔ اس لیے ایکسٹرا آرڈنری کنڈیشن میں قانون کے مطابق فوج کو خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں کابینہ نے طلب کرنے کی منظوری دی ہے اور قانون کے مطابق دی ہے، اور وہ ان سرکمسٹانسز کے اندر ماضی میں بھی بلایا جاتا رہا ہے، اور اس وقت بھی انفارچونیٹلی یہی لوگ ہوتے تھے جو کبھی ڈی چوک کے اوپر قبریں کھود رہے ہوتے تھے، کبھی سپریم کورٹ کے بعد شروالیں لٹکا رہے ہوتے تھے، کبھی اس پارلیمان کو لعنت بھیج رہے ہوتے تھے۔ یہ آپ کے سامنے یہ سارے کام ہوئے ہیں۔ پولیس والوں کے اس وقت بھی سر پھاڑ رہے ہوتے تھے، آج بھی سر پھاڑ رہے ہیں۔ تو یہ کوئی آج اور کل کا کوئی ایک انہونا ایونٹ نہیں ہے، یہ تسلسل ہے جو کہ ایک رویہ ہے، ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ فاشزم ہے، یہ کوئی سیاسی رویہ اور جمہوری رویہ نہیں ہے۔ لاسٹ کویسچن میں چاہوں گا مریم صاحبہ، لوگوں میں بڑی انگزائٹی پائی جاتی ہے کہ جو مناظر ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ پی ٹی وی کے پلیٹ فارم سے عوام الناس کو، پی ٹی وی کے ویورز کو کیا کہیں گی؟ لوگوں میں کافی خدشات ہیں، شکوک شبہات ہیں، سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی ہیں۔ ظاہر بات اٹ ہیز بیکم پارٹ آف آور لائفز، تو کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ دیکھیں، پہلے تو میں آپ کے ذریعے آپ کے ویورز، پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان کے اوپر آج جو حملہ ہوا ہے پشاور میں، اس کی املاک کے اوپر گھس کر دھاوا بولا گیا، کل سے یہ کوشش کر رہے تھے۔ آج ریڈیو پاکستان کی پشاور کی تاریخی بلڈنگ کے اندر یہ حملہ آور ہو کے وہاں خواتین کو ہراساں کیے، ان پہ تشدد کیے، ان کے سارے انفراسٹرکچر کو تباہ و برباد کیے، ان کے ریکارڈ چوری کیے، ان کے اکوپمنٹس کو توڑا گیا، اور پی ٹی وی کے اندر جو آپٹک فائبرز ہیں اس کو کاٹنے کی کوشش کی گئی، جو کہ این ٹی سی نے دوبارہ بحال کی۔ نیشنل جو براڈ کاسٹنگ ہے اس کے اندر تعطل، اس کو روکنے کی مضمون کوشش کی گئی، اور یہ تمام جرائم ہیں جو کہ جن کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اور میں آپ کے اس کی بھرپور مذمت کرتی ہوں، کنڈیم کرتی ہوں اس کو آپ کے ذریعے، اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ حکومت وقت کی ذمہ داری پاکستان کی عوام کے جان و مال کا تحفظ ہے بلا شبہ، اور اس کے لیے جو بھی اسٹریٹجی، جو بھی پالیسی ہوئے گی، اس کو قانون کے مطابق استعمال کرتے ہوئے ملک کے اندر امن و امان قائم کرنا ہماری ذمہ داری ہے، اور انشاءاللہ اس میں کسی قسم کی کوئی نہ
तातुल होगा, ना उसमें किसी किस्म की कोई कमजोरी दिखाई जाएगी, बल्कि कानून के मुताबिक इन सबको जिन्होंने इस जुर्म में अपना हिस्सा डाला है, मुल्क के ऊपर हमला आवर होने का, इन जत्थों के खिलाफ और इन मुसल्लह जत्थों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। बहुत बहुत शुक्रिया वज़ीर इत्तलात नौशाद मरियम औरंगज़ेब साहबा हमसे खुसूसी गुफ्तगू कर रही थी। मैं चाहूँगा जनरल साहब आपका आर्गूमेंट यहाँ पर हम क्विक वाइंड लगा के इसको वाइंड अप करेंगे सर। मैं सिर्फ एक मिनट ये लेना चाहता हूँ कि मैंने ये कहा कि आगे क्या है जी। देखिए आगे पहली बात सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर है कि कानून और आइन की हदूद में रह के प्रोटेस्ट करें, अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें और ज़्यादा ध्यान अपने मैनिफेस्टो पे रखें और अगले इलेक्शन की तैयारी करें ताकि लोग आप उसके मुताबिक है। नंबर 2 है कोर्ट्स का, जैसे मैंने कहा कि इंसाफ को इंश्योर करें और अपनी सफ़ों में जो आपके नफाक है उसको ख़त्म करें। तीसरा जो एग्जेक्टिव है वो मेक श्योर करे कि लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज एक्सेसिव यूज ऑफ फोर्स ना करें। एक्सेसिव यूज ऑफ फोर्स ना करें। एंड सेकेंडली लोगों की जानो माल की हिफाजत की जाए। लास्ट पॉइंट ये कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का जो है वो उनका बड़ा काबिल तारीफ ये रोल रहा है कि उन्होंने टॉलरेंस शो की है और आइंदा भी उनकी अपनी टॉलरेंस रहनी चाहिए। हमारा एनिमी अक्रॉस दी बाउंड्रीज है और उनके लिए अपनी तैयारी रखें और अपना वो काम करते रहे और पॉलिटिकल सिस्टम में उनकी इंटरफेरेंस जैसे पहले नहीं थी अभी भी नहीं होती। फिर शौकत पराचा साहब वाइंड अप कीजिएगा सर। कल का दिन, आज तो 10 मई है, 11 मई, आप क्या मरियम औरंगज़ेब साहब की गुफ्तगू भी आपने सुनी, आप किस तरह के विजुअल्स या मनाजिर देखना चाहेंगे जो इस वक्त के हालात हैं? मुझे याद है मैं कोई 2-3 हफ्ते पहले आपके शो में आया था तो मैंने यही कहा था कि फसाद नज़र आ रहा है ना, आपको अगर याद हो तो मुझे अच्छी तरह याद है। ठीक है, मुज़ाकरात की जहाँ तक बात है, देखें 2011 से लेके 2023 तक, 2022 तक कह लें, पिछले साल तक पीटीआई और इमरान खान हीरो भी रहे, वो पवित्र भी रहे, वो सादिक और अमीन भी रहे। तो उनका जो वो एक ज़हन बना हुआ है, आप मेरे कहने से, जनरल साहब के कहने से, आपके कहने से वो चेंज नहीं होगा। और अच्छा। उन्होंने डिमॉन्स्ट्रेट किया है, उन्होंने बाकायदा कल भी डिमॉन्स्ट्रेट किया, आज भी डिमॉन्स्ट्रेट किया और आइंदा कल भी आपको लगता है? और आइंदा कल नहीं, वो जो रेड लाइन की इधर से बात हो रही है कि नो मोर, enough has already been enough. An action will be taken sternly. कहा गया है ना, यानी पहले 3 दिन भी स्टेटमेंट आई थी और आज भी स्टेटमेंट आ गई। आज तो बिल्कुल वादे बता दिया, ऊपर से प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कह दिया। तो अब कौन पीछे हटेगा? आपके ख्याल में पीटीआई वाले पीछे हटेंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। इसलिए जो सख्त टाइम है, मैं तो यही फिर कहूँगा कि एहतियात से गुजारे ये मुल्क, ये कौम, खुदा ना खास्ता हम किसी सानिया से अल्लाह ना करे। बाबर साहब सर, आपके क्लोजिंग को बैठ। मैं तो ये कहूँगा कि इस वक्त जिम्मेदारी सबसे ज्यादा जो है वो इमरान खान साहब पे आती है कि उन्होंने हमेशा इंसाफ का बोलबाला करने की दावा भी किया है और इसकी बात की है। तो जितने भी और सियासी लीडरशिप है वो इस तरीके के प्रोसेस से गुजर के आगे गए हैं, उन्होंने अदालतें भुगती हैं। तो अगर अब इनको भी अदालत का सामना है तो ये भी ये साबित करें कि वो सिस्टम से बाहर रह के कोई काम नहीं करना चाहते, वो इसी निज़ाम में रह के यहाँ पे हुकूमत भी करेंगे और यहीं पे अपोजिशन भी करेंगे। यहाँ पे वो अदालत भी जाएंगे, अदालत के सामने भी पेश होंगे और तफ्तीश का भी सामना करेंगे। उनको क्यों अलग से ट्रीट किया जाए? मेरा ख्याल है कि उनको अपना माइंड सेट बदलने की जरूरत है और अपने कारकुन को समझाने की जरूरत है कि इमरान खान भी बिल्कुल पाकिस्तान के बाकी सियासतदानों की ये बात सही है सियासतदान है सर, ये और वो उनसे अलग कोई चीज नहीं है। बिल्कुल सही कहा। कामरान शाहिद साहब, आप हैं हमारे साथ? ओके, वो कामरान साहब से हमारा राब्ता मुनक़त हो गया, लेकिन यही इसी नुक्ते पे जो महमूद बाबर साहब, शौकत पराचा, क्यूम साहब और कामरान साहब भी मौजूद थे और वज़ीर इत्तलात नौशाद मरियम औरंगज़ेब साहब ने जो गुफ्तगू की, व्यूअर्स निचोड़ ये है कि हमें अपने रवैयों पे नज़रसानी करनी चाहिए, बिलखुसूस में मुखातिबों पीटीआई के वर्कर से। जाहिर सी बात है अगर वो उनको एक कनेक्ट है, जज्बाती वाबस्तगी इमरान खान साहब से, लेकिन जैसे यहाँ पर तमाम शुरका ने कहा कि इमरान खान साहब इंक्लूडिंग हम सबको कानून के ताबे होना है, लॉ विल टेक इन ओन कोर्स। आज इमरान खान साहब मौजूद थे, जज साहिबान, उनके वकला भी थे। अब उनका 8 रोज़ा रिमांड हुआ है, तोशाखाना केस में फ़र्द जुर्म आयद हुआ है। सुप्रीम कोर्ट को भी उन्होंने अप्रोच कर लिया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी 100 नोटिस लिया था और उनकी गिरफ्तारी को कानूनी करार दिया था। मेरे ख्याल में अब मामलात को आगे बढ़ने दें। इमरान खान साहब की तरह बाकी बड़े बड़े रहनुमा भी पाकिस्तान में कैदोबंद की सोबतें उन्होंने झेली हैं। अभी तो खान साहब का रिमांड हुआ है, बाकियों ने तो इससे ज़्यादा वक्त गुजारा है। पाबंद सलासिल, मामलात को कूल हेडेडली हमें आगे लेकर जाना है।
یہی آج کا ٹیک اوے آج کی نشست کا. فیس بک اور ٹویٹر پہ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور پروگرام دستک کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.